इजाज़त से औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिज़ा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। मैं आज के दायरे अदब न्यूयॉर्क के इस 105वें मुशायरे में आप सब लोगों को दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ और दरख्वास्त गुजार हूँ मोहतरम जनाब तनवीर फूल साहब से कि तशरीफ़ लाइए और पुरानी आयात से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएं और उसके मंजूर तर्जुमे से। आइए तनवीर भाई। बहुत बहुत शुक्रिया मोहसिन भाई। आप सबको सलाम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तिलावत समाप्त फरमाइए सूरत तकासुर। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। कल्ला सौफ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून। कल्ला लौ तअलमून इल्मल यकीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यकीन सुम्मा लतुस्अलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। सुभान अल्लाह। सूरत तकासुर की तिलावत समाअत फरमाई। इसकी मंज़ूम तफ़हीम पेश करता हूँ। अमान अल्लाह की लेता हूँ मैं शैतान के शर से, जो धुतकारा हुआ है जो है बागी रब्बे अकबर से। वो रब है सुनने वाला और वही है जानने वाला, वही है हामिले अजमत, वही तो सबसे है आला। उसी के नाम से आगाज होता है हर एक शय का, जो बेहद रहम वाला है जो रहमानी में है यकता। बड़ा ही मेहरबान है वो है सब पर लुत्फ आम उसका। उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जाए नाम उसका। उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जाए नाम उसका। ये सूरत कासुर की बदनुम तफीम। हवस तुमको सदा है कसरत अमवाल दुनिया की। हवस तुमको सदा है कसरत अमवाल दुनिया की। हमेशा रहते हो गाफिल, न है कुछ फिक्र उक़बा की। हमेशा रहते हो गाफिल, न है कुछ फिक्र उक़बा की। तुम्हारी उम्र का पैमाना जब लबरेज होता है, तो तुम्हारे दिल में रहे हो दुनिया तेज होता है। तुम्हारी उम्र का पैमाना जब लबरेज होता है, तुम्हारे दिल में रंगे हुब दुनिया तेज होता है। पहुंच जाते हो कब्रों में तुम्हें तब होश आता है। सुनो अब हादिए कामिल हकीकत ये बताता है। नहीं है कोई शय ऐसी हमेशा जो रहे बाकी। नहीं है कोई शय ऐसी हमेशा जो रहे बाकी। समझ लोगे इसे जल्दी हकीकत है या आफाकी। सुनो ये बात फिर दुनिया में रह जाओ न होकर गुम। नहीं है कोई शय बाकी ये जल्दी जान लोगे तुम। नहीं कोई है बाकी काश इसको जान तुम लेते। यकीन कर लेते इस पर और इसको मान तुम लेते। समझ रखो है दोज़ख देखना अहले जमी तुमको। जो तुम देखोगे आंखों से फिर आएगा यकीन तुमको। फिर उस दिन तुमसे होगी नेमतों की पूछ ऐ लोगो। फिर उस दिन तुमसे होगी नेमतों की पूछ ऐ लोगो। हिसाब इन नेमतों का सारी देना है तुम्हें रब को। हिसाब इन नेमतों का सारी देना है तुम्हें रब को। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाह मुहासिबना हिसाबन यसीरा। आमीन। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं सिलसिले कलाम को आगे बढ़ाते हुए अपनी कहीं भी एक हम पेश कर रहा हूँ, मुलाजा कीजिए आप सब लोगों से इजाजत लेते हुए। कीजिए, अता अता कीजिए, अता कीजिए, कीजिए। अता कीजिए, अता कभी कीजिए। मोहसिन कभी मोहसिन जो हम अशकों में बहकर हमद लिखते हैं। कभी मोहसिन
جو ہم اشکوں میں بہ کر حمد لکھتے ہیں تو پھر موتی کی لڑیوں کے سمندر حمد لکھتے ہیں، تو پھر سبحان موتی کی اللہ لڑیوں کے سمندر حمد لکھتے ہیں، اور درختوں کے سبحان قلم ہو اور سمندر روشنائی ہو، درختوں کے قلم ہو اور سمندر روشنائی ہو، کوئی تخلیق ہو سارے برابر حمد لکھتے ہیں۔ سبحان اور اللہ۔ کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں۔ خدا کی حمد کا لکھنا، سبحان اللہ خدا کی حمد کا لکھنا فقط یہ اذن ربی ہے، حقیقت یہ ہے قسمت کے سکندر حمد لکھتے ہیں، ہم حقیقت لکھتے یہ ہیں۔ ہے قسمت کے سکندر حمد لکھتے ہیں۔ سبحان اللہ اور نصیبہ کس کا روشن ہے خدا سمجھے وہی جانے، نصیبہ کس کا روشن ہے خدا سمجھے وہی جانے، مگر ہم بھی تو از روئے مقدر حمد لکھتے ہیں۔ اور رات واہ۔ کبھی ہم سوچتے ہیں کیا لکھیں اللہ کی نسبت، کبھی ہم سوچتے ہیں کیا لکھیں اللہ کی نسبت، کبھی ہم کہہ کے خود اللہ اکبر حمد لکھتے ہیں، ہم سبحان کبھی اللہ ہم کہہ کے خود اللہ اکبر حمد لکھتے ہیں۔ کیا کہیں۔ خدا ہی جانتا ہے کل جہاں کی کائناتوں کو، خدا ہی بے شک جانتا ہے کل جہاں کی کائناتوں کو، بے شک کہاں پر کس قدر کتنے سخنور حمد لکھتے ہیں، کیا کہاں کہیں۔ پر سبحان کس اللہ قدر کتنے سخنور حمد لکھتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ ہر انسان رب کی حمد کہتا ہے، نہیں ایسا کہ بس صوفی قلندر حمد لکھتے ہیں، اور وہی ایک ذات ہی تو سارے عالم میں منور ہے، اسی کی شان میں ہم بھی مطہر حمد لکھتے ہیں۔ اور واہ، وہ سبحان وہ جن اللہ۔ کے وہ جن کے دن ہوں، وہ جن کے دل ہوں دنیا میں ہدایت ہی سے نورانی، وہ جن کے دل کیا کہنے دنیا میں ہدایت ہی سے نورانی، وہی سب لوگ ہی روشن منور حمد لکھتے ہیں۔ واہ واہ واہ۔ اور خدا کو جس نے پہچانا اسی کی کامیابی ہے، وہی تو لوگ ہیں رب کے شناور حمد لکھتے ہیں۔ اور واہ یہ جذبہ حمد لکھنے کا کبھی جو دل پہ چھا جائے، یہ جذبہ حمد لکھنے کا کبھی جو دل پہ چھا جائے، فقط حرفوں کو چن کر ہم معطر حمد لکھتے ہیں۔ اور کبھی کبھی ٹھنڈی ہوا دل کی فضا کو گدگداتی ہے، کبھی ٹھنڈی ہوا دل کی فضا کو گدگداتی ہے، کبھی بادل گرج کر اور برس کر حمد کہتے ہیں، حمد لکھتے ہیں۔ سبحان اللہ کیا کہنے اور ہیں۔ اور فقط ہم ہی نہیں رب کی ثنا کے واسطے روشن، فقط ہم ہی نہیں رب کی ثنا کے واسطے روشن، ہمارے جسم کے حصے بھی اکثر حمد لکھتے ہیں۔ اور خدا نے باندھ رکھا ہے ہمیں سانسوں کی ڈوری میں، خدا نے باندھ رکھا ہے ہمیں سانسوں کی ڈوری میں، تبھی ہم اپنی سانسوں میں برابر سراسر حمد لکھتے ہیں۔ اور قلم تو بس سخنور ساتھ رکھتا ہے مگر محسن، قلم تو بس سخنور ساتھ رکھتا ہے مگر محسن، فقط اعمال سے سارے پیمبر حمد لکھتے ہیں، فقط اعمال سے سارے پیمبر حمد لکھتے ہیں۔ کبھی محسن جو ہم اشکوں میں بہ کر حمد لکھتے ہیں تو پھر موتی کی لڑیوں کے سمندر حمد لکھتے ہیں۔ میں اب درخواست گزار ہوں محترم جناب سرور سمدانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں ملتان سے، تشریف لائیے سرور بھائی اور اپنے کلام سے نواز۔ بہت شکریہ محسن بھائی، بڑی سادہ بات ہے صاحب صدارت سے اجازت طلب کرتے ہوئے۔ وہ جو مولا کے طلبگار نظر آتے ہیں، وہ جو مولا کے طلبگار نظر آتے ہیں، ہاں وہی لوگ طرح دار نظر آتے ہیں، ہاں وہی لوگ طرح دار نظر آتے ہیں۔ بار آور ہوئی کہ ایک تمنا دل کی، بار آور ہوئی کہ ایک تمنا دل کی، خواب میں بطحہ کے گلزار نظر آتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ خواب میں بطحہ کے گلزار نظر آتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ دیکھیے عام ابھی رحمت یزداں ہوگی،
देखिए आम अभी रहमत यज़दा होगी, बख्शवाते हुए सरकार नजर आते हैं, बख्शवाते हुए सरकार नजर आते हैं। जब भी पढ़ता हूँ मैं आका पे दरूद और सलाम, जब भी पढ़ता हूँ मैं आका पे दरूद और सलाम, मुंतशर लम्हे सकूं बार नजर आते हैं, मुंतशर लम्हे सकूं बार नजर आते हैं। लफ्ज क्या आपकी तौसीफ रकम कर पाए, लफ्ज क्या आपकी तौसीफ रकम कर पाए, आप मैयार का मैयार नजर आते हैं, आप मैयार का मैयार नजर आते हैं। और वालिये बतहा नगर गुम्बद खजरा के मकीन, वालिये बतहा नगर गुम्बद खजरा के मकीन, आपके लुत्फ के अंबार नजर आते हैं, आपके लुत्फ के अंबार नजर आते हैं। आपके परतों से रोशन है ये खुर्शीदो कमर, आपके परतों से रोशन है ये खुर्शीदो कमर, चार सू आपके अनवार नजर आते हैं, चार सुभान अल्लाह, सू आपके अनवार नजर आते हैं। सुभान अल्लाह, क्या कह रहे हैं? सुभान अल्लाह। ये इनायत है शहे हरदो सरा की सरवर, ये इनायत है शहे हरदो सरा की सरवर, गुले ताजा मेरे अशार नजर आते हैं, गुले ताजा मेरे अशार नजर आते हैं, वो जो मौला के तलबगार नजर आते हैं, हाँ वही लोग तरहदार नजर आते हैं। आपकी हसीन समातों का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। बहुत और मैं अब दरख्वास्त गुजार रहा हूँ मोहतरम जनाब अली अहमद शाह साहब, टोरंटो कनाडा से हमारे साथ मौजूद हैं। आइए अली अहमद शाह साहब अपने कलाम से। बहुत शुक्रिया मोहसिन भाई। जी और साहिब सदर की इजाजत से फिर हो गए थे हम के, फिर एक नात सुना देंगे। तो शेर कुछ इस तरह से है कि तू है मालिक, तू है मालिक हर शय, मैं रजा मांगता हूँ। तू है मालिक हर शय पे मैं रजा मांगता हूँ, बस तेरे कर्मो अता बे, बस तेरा कर्मो अता बे इंतहा मांगता हूँ। और दिल में तू ही तू हो, दिल में तू ही तू हो, और सदा मांगता हूँ। और कर्मों की सारी बे, और कर्मों की सारी ही इंतहा मांगता हूँ, कर्मों की सारी ही इंतहा मांगता हूँ। है जहाँ में हर शय की कोई न कोई वजह, है जहाँ में हर शय की कोई न कोई वजह, तेरी याद में खो के दुआ मांगता हूँ, तेरी याद में खो के दुआ मांगता हूँ। और एक नात पेश करता हूँ। इसका मतलब कुछ यूं हुआ है कि कर्म की इंतहा ऐसी इनायत हो जाए, कर्म की इंतहा ऐसी इनायत हो जाए, लब पे बसा नाम उनकी मिदहत हो जाए, लब पे बसा नाम उनकी मिदहत हो जाए। और शेर अर्ज करता हूँ। दर पे नबी के सर रखे दिले मुस्तर से, दर पे नबी के सर रखे दिले मुस्तर से, किस्मत उसकी चमक जाए राहत हो जाए, किस्मत उसकी चमक जाए राहत हो जाए। और दुनिया में गूंजे फकत नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया में गूंजे फकत नाम मोहम्मद का विर्द, दुनिया में गूंजे फकत नाम मोहम्मद का विर्द, सांस में जिक्र नबी की निखत हो जाए,
सांस में जिक्र नबी की निखत हो जाए। और शेर करता हूँ, गीत को उनके जमाले हक नुमा की हो तलब, गीत को उनके जमाले हक नुमा की हो तलब, और दिलो नजर में फकत उनकी उल्फत हो जाए। दिलो नजर में फकत उनकी उल्फत हो जाए। और बोझ गुनाह का सह के दिल है ये मेरा, बोझ गुनाह का सह के दिल है ये मेरा, और दर पे रसूल कोई सूरत, और दर पे रसूल कोई सूरत हो जाए। और मक्ता यूं पेश किया है कि शाह की नेमत सवार, शाह की नात सवारे अपनी जिंदगी बस, शाह की नात संवारे अपनी जिंदगी बस, उनके हुजूर कबूल ये खिदमत हो जाए। उनके हुजूर कबूल ये खिदमत हो जाए। और करम की इंतहा ऐसी इनायत हो जाए, लब पे बसा नाम उनकी मिदहत हो जाए। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़ी। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। और अब मैं दरख्वास्त गुजार हूँ, वालेकुम। नासिर सैयद मोहम्मद साहब कराची से हमारे साथ मौजूद हैं। आइए नासिर भाई, अपने कलाम से नवाजिए। जज़ाकल्लाह मोहसिन भाई, मेरी आवाज़ आ रही है? जी आ रही है, आ रही। अस्सलाम तस्वीर वालेकुम। नहीं आ रही, आवाज। तमाम तस्वीर तमाम शोरा सब आ को रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। अपना वीडियो खोल लीजिए। नहीं, तस्वीर आ रही है। नहीं आ रही। जी जी जी। हो करम की नजर ज़ाते जूदो करम, वाह। हो करम की नजर ज़ाते जूदो करम, देखूं तैबा नगर ज़ाते जूदो करम, आमीन। आप ही का रहूं, आप ही का रहूं, आप ही का रहूं, आप ही का रहूं, मैं यूं ही उम्र भर ज़ाते जूदो करम, काश तैबा में हो, काश तैबा में हो, काश तैबा में हो, काश तैबा में हो, जिंदगी की सहर ज़ाते जूदो करम, काश काश कुर्बान हो जाऊं मैं एक दिन, काश कुर्बान हो जाऊं मैं एक दिन, आपके नाम पर ज़ाते जूदो करम, आपके दर के होते हुए किस लिए, आपके दर के होते हुए किस लिए, मैं फिरूं दर बदर ज़ाते जूदो करम। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा है। आप ही का करम, आपकी है अता, आप ही का करम, आपकी है अता, नात का ये हुनर
ذات جود و سبحان کرم، اللہ سبحان اللہ. اپنے ناصر کے دل میں رہیں آپ ہی، اپنے ناصر کے دل میں رہیں آپ ہی، ہر گھڑی جلوہ کرے ذات جود و سبحان کرم، اللہ سبحان اللہ. او کرم کی نظر ذات جود و کرم، دیکھ طیبہ نگر ذات جود و کرم. واہ واہ واہ. سبحان اللہ ہلو سبحان اللہ. جی جی میں سائڈ میں ہوں. جی بولیے. آپ نے کمپلینٹ کر لیا؟ ہاں بولو بولے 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 آپ بولے. ناصر بھائی آپ نے کمپلینٹ کر لی؟ جی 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 وقت آ گیا ان کا. جی جی جی. اور میں اب درخواست دعا رہا ہوں محترمہ شگفتہ شفیق صاحبہ تشریف لائیے اپنے کلام کے ساتھ. محترمہ جی بہت شگفتہ شکریہ. شفیق جی جی بہت مہربانی، بہت شکریہ. اور سارے پیارے دوستوں آپ کو بہت ادب سے بہت سلام. اور یہ وعلیکم کہ السلام ورحمۃ ایک اللہ نعت کے وبرکاتہ. چنچار وعلیکم السلام. ہیں وہ بادشاہوں کے سلطان آقا، ہیں وہ بادشاہوں کے سلطان آقا، خدا کا تو ہے یہی فرمان آقا. ہیں بے وہ شک. بادشاہوں کے سلطان آقا، خدا کا تو ہے یہی فرمان آقا. سبحان میں عشق اللہ. محمد میں ڈوبی ہوئی ہوں، میں عشق محمد میں ڈوبی ہوئی ہوں، میری ہے فقط یہی پہچان آقا، میری واہ. ہے فقط یہی پہچان آقا. اور میں بیٹھوں مدینے کی چھاؤں میں جا کر، میں سبحان بیٹھوں اللہ. مدینے کی چھاؤں میں جا ماشاء اللہ کر، ماشاء اللہ. میری مشکلیں بھی ہوں آسان آقا، میری سبحان اللہ مشکلیں بھی ہوں آمین. آسان آقا. سبحان اللہ. ثنا ورد لب ہو، ثنا ورد لب ہو میں نعتیں سناؤں، ثنا ورد لب ہو میں نعتیں سناؤں. بنا لیجئے مجھ کو مہمان آقا، بنا سبحان لیجئے اللہ مجھ کو سبحان مہمان اللہ. آقا. اور مجھے بھی عطا ہو شرف حاضری کا، مجھے بھی عطا ہو شرف حاضری کا. میرے دل کا ہے یہی ارمان آقا، میرے دل کا ہے یہی ارمان آقا. اور میں حرمت پہ تیری صدا جانواروں، میں حرمت پہ تیری صدا جانواروں. ہے واہ. میرا عقیدہ یہ ایمان آقا، ہے میرا عقیدہ یہ ایمان آقا. اور ہے دل کو شگفتہ جو نسبت نبی سے، ہے دل کو شگفتہ جو نسبت نبی سے، ہے دل کو شگفتہ جو نسبت نبی سے. یہی زیز کا ہے تو سامان آقا، یہی زیز کا ہے تو کیا سامان کہنے آقا. کیا کہنے. ہے وہ بادشاہوں کے سلطان آقا، خدا کا تو ہے یہی فرمان آقا. سبحان بہت شکریہ. اللہ سبحان سبحان اللہ اللہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اللہ. اور اب سبحان میں اللہ. جناب ضیاء تقوی صاحب لکھنؤ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. تشریف لائیے ضیاء تقوی صاحب اپنے کلام سنوائیں. جناب ضیاء تقوی صاحب. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. جی ارشاد. جی مطلب حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں جناب اس صدر کی اجازت سے کہ شہر شہر امن و اما مدینہ ہے، شہر امن و امان مدینہ ہے، شہر امن و اما مدینہ ہے، رحمتوں کا جہاں مدینہ ہے. کیا بات ہے، واہ واہ واہ. شہر امن و اما مدینہ ہے، رحمتوں رحمتوں کا کا جہاں جہاں مدینہ مدینہ ہے. اور نور کا آشیاں مدینہ ہے، واہ نور کا واہ. آشیاں مدینہ ہے، کس قدر ذوفشاں مدینہ ہے. ہے. واہ واہ سبحان کیا اللہ. بات. نور کا آشیاں مدینہ ہے، کس قدر قدر ذوفشاں مدینہ ہے. مدینہ ہے. اہل ایمان کی جان مدینہ ہے،
अहले ईमान की अहले जहाँ ईमान की मदीना है। जहाँ मदीना है, बेशक बेशक, सुभान बड़ा अल्लाह, साहिबा मदीना है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा अहले है। ईमान की जहाँ मदीना है, हम्म, एक बड़ा साहिबा मदीना है। सुभान बड़ा अल्लाह, साहिबा। सुभान अल्लाह। वाह। कलह आफियत है मोमिन का, हम्म, कलह आफियत है मोमिन का, यानी दारुल अमा मदीना है। सुभान वाह अल्लाह, वाह वाह। कलह आफियत है मोमिन का, यानी यानी दारुल दारुल अमा मदीना है। सुभान अल्लाह। कलह आफियत है मोमिन का, यानी यानी दारुल अमा वालेकुम मदीना रहमतुल्लाहि है। वबरकातुहू। आगे ना, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। और जो मुहिब रसूल हैं उनका, हम्म, जो मुहिब रसूल हैं उनका, दिल मदीना है, जा मदीना है। क्या बात है, हाँ, वाह वाह। जो सुभान मुहिब रसूल हैं उनका, दिल मदीना बहुत है दिल अच्छा है। मदीना है, जा मदीना है। आगे ना, जो वाह मुहिब रसूल हैं सुभान उनका, दिल वाह मदीना वाह है, जा मदीना है। जा मदीना सुभान अल्लाह। और मेरी धड़कन है करबला और नजफ, वाह वाह। सुभान क्या अल्लाह। क्या मेरी कहने, धड़कन सुभान है अल्लाह करबला और नजफ, और सुभान लहू में अल्लाह रवां मदीना है। आगे क्या सुभान कहने अल्लाह हैं। सुभान अल्लाह मेरी वाह सुभान धड़कन है अल्लाह वाह वाह करबला और वाह। नजफ, सुभान और अल्लाह लहू में सुभान रवां अल्लाह मदीना है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरी धड़कन है करबला और नजफ, और लहू में रवां मदीना है। क्या कहने हैं। सुभान अल्लाह। अदा कह रही है बकी की तस्वीर, कह रही है बकी की तस्वीर, किस कदर बेज़मा मदीना है। क्या बात है, वाह। बहुत अच्छा कह है। रही है बकी की तस्वीर, किस कदर बेज़बा मदीना है। वाह वाह और सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। देख कर करबला की सुर्ख जमी, क्या देख बात कर करबला की सुर्ख जमी, अब भी गिरिया कुना मदीना है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। देख कर करबला की सुर्ख जमी, अब भी गिरिया कुना मदीना है। और मुक्ताज़र कर रहा हूँ कि कब जियारत नसीब होगी जिया, अब कब जियारत ज़ियारत नसीब होगी नसीब जिया, होगी। हाँ मदीना है। कब जियारत नसीब होगी जिया, हम यहाँ और वहाँ मदीना है। मदीना है शहर सुभान अमन व अल्लाह वहाँ अमा सुभान मदीना मदीना है, है। रहमतों का जहाँ मदीना है। बहुत शुक्रिया। अल्लाह सुभान बहुत अल्लाह अच्छा है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। यारो मोहतरम जनाब इकबाल गौहर साहब, इकबाल गौहर साहब तशरीफ लाइए अपने कलाम साहब। जनाब इकबाल गौहर साहब, जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, मैं हाजिर हूँ। जी इरशाद। नात शरीफ पेश कर रहा हूँ। इरशाद इरशाद। ये अता कीजिए। आपने दुनिया को कुछ ऐसी दिखाई रोशनी, ऐसा ऐसा। आपने दुनिया को कुछ ऐसी दिखाई रोशनी, हो गए कल्बो नजर रोशन जो फैली रोशनी, सुभान अल्लाह। हो गए सुभान कल्बो अल्लाह। नजर वो नजर रोशन रोशन बिखरी जो रोशनी। फैली रोशनी, और जहल की तारीकियों में गुम था ये सारा जहां, वाह जहल की तारीकियों में गुम था ये सारा जहां, आपकी आमद से फैली इल्म हक की रोशनी, हक की सुभान अल्लाह। रोशनी। सुभान अल्लाह। आपकी सुभान अल्लाह। आमद से फैली इल्म हक की रोशनी, और जो अंधेरों में पड़े थे शिरक और इल्हाद के, जो अंधेरों में पड़े थे शिरक और इल्हाद के, आपने तौहीद की उनको दिखाई रोशनी, दिखाई रोशनी, वाह आपने तौहीद की
उनको दिखाई रोशनी। سبحان اللہ شکریہ. اور نور بخشا تھا خدا نے آپ کو ایسا جہاں. نور بخشا تھا خدا نے آپ کو ایسا جہاں. ماند پڑ جاتی تھی مہر و ماہ کی بھی روشنی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ماند اللہ جاتی سبحان تھی اللہ مہر و ماہ کی بھی روشنی. صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ چلا ہم آخر کا شعر کر رہا ہوں ہم۔ کہ خاک میں سب مل گئیں اہل عرب کی نخوتیں. آگ میں سب مل گئی خاک میں سب مل گئیں اہل عرب کی نخوتیں. اور مذہب اسلام کی جب ان پہ چھائی روشنی. مذہب اسلام کی جب ان پہ چھائی روشنی. واہ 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 اور آپ نے دنیا کو کچھ ایسی دکھائی سبحان اللہ روشنی. ہو گئے قلب و نظر روشن جو پھیلی روشنی. سبحان اللہ سبحان ہو اللہ سبحان گئے اللہ قلب سبحان و اللہ نظر روشن جو پھیلی روشنی. شکریہ. سلامت رہے. بہت اچھا بہت سبحان اچھا اللہ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ جزاک اللہ. اللہ سبحان اللہ اور میں بہت اب شکریہ درخواست بہت گزار شکریہ. ہوں محترمہ صلی اللہ علیہ نگار وسلم۔ بانو ناز صاحبہ سے تشریف لائیے اپنے کلام سے ہمارے. محترمہ نگار بانو ناز صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم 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 السلام. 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 آئیے نگار صدر صاحب کی اجازت سے میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ آ رہی ہے جی آ رہی ہے تا قیامت کوئی آئے گا کہاں آپ کے بعد. تا قیامت کوئی کہاں آپ کے بعد کہاں آپ کے بعد ہوگا کوئی نہ نبی پیدا یہاں آپ کے بعد. کیا بات ہوگا آپ کے بعد کوئی نبی پیدا یہاں بے آپ شک بے کے شک. بعد. یا رسول عربی مالک و مختار جہاں. یا رسول عربی مالک و مختار جہاں. جہاں رحمت اب بھی برستی ہے یہاں آپ کے بعد. آپ کے بعد رحمت واہ واہ اب بھی برستی ہے یہاں آپ کے بعد. صلی اللہ آپ علیہ کو بعد احمد مختار بنایا رب نے. وسلم صلی اللہ علیہ آپ کو کیا کہنے احمد کیا کہنے. صلی اللہ علیہ بنایا رب نے. کون ہے آپ سا مختار جہاں وسلم۔ آپ آپ کے کے بعد بعد. صلی اللہ علیہ وسلم کون واہ ہے آپ بہت عمدہ بہت عمدہ واہ. بہت اچھا ہے آپ سا مختار جہاں آپ کے بعد. صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ ہی نے تو جگایا ہے جہاں والوں کو. آپ ہی نے تو جگایا ہے جہاں والوں کو. کوئی رہبر نہیں آئے گا یہاں آپ کے بعد آپ سبحان کے اللہ بعد سبحان کوئی اللہ سبحان اللہ آئے گا صلی بے اللہ علیہ یہاں وسلم بے آپ کے بعد. بہت شکریہ صلی بہت اللہ شکریہ. علیہ وسلم۔ جان و دل آپ پہ قربان مدینے والی. آمین آمین جان و دل آپ پہ قربان مدینے والی. واہ واہ کوئی راہی کوئی منزل ہے کہاں آپ آپ کے کے بعد. بعد سبحان اللہ کوئی سبحان اللہ راہی کوئی منزل ہے کہاں آپ کے بعد. صلی اللہ علیہ وسلم آخری صلی شعر اللہ یوں علیہ ہے کہ وسلم۔ ایک ذرہ بھی جو رحمت کا ہمیں مل جائے. ایک ذرہ بھی جو رحمت کا ہمیں مل جائے. بس یہی ناز کو کیا چاہیے ہاں آپ کے بعد. ہاں آپ کے سبحان بعد اللہ یہی سبحان ناز کو اللہ. کیا چاہیے بہت اچھا ہاں ہے آپ کے بعد. بہت عمدہ سبحان اللہ بہت. قیامت کوئی آئے سبحان گا اللہ کہاں آپ کے بعد. ہوگا کوئی نہ نبی پیدا یہاں آپ کے بعد. بہت سبحان شکریہ. سبحان اللہ اللہ بے سبحان شک. اللہ سبحان اللہ. اور بہت اب اچھا. میں سبحان اللہ درخواست سبحان. کروں جناب لیاقت علی عہد صاحب برطانیہ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے لیاقت بھائی اپنے کلام سے نوازیں. بسم اب اللہ ہمیں الرحمن الرحیم. جی حاضرین محفل کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں وعلیکم علیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور نعت پیش خدمت ہے.
محفل عاشقان نبی ہے، محفل عاشقان نبی ہے، میرے ہونٹوں پہ شان نبی ہے۔ اپنی قسمت پہ قربان جاؤں، اپنی قسمت پہ قربان جاؤں، قسمت پہ قربان جاؤں، قربان جاؤں، سامنے آستان نبی کیا کہنے ہیں، سبحان کیا اللہ، سبحان کہنے، اللہ، سبحان اللہ، سبحان سامنے اللہ۔ آستان نبی ہے۔ اپنی قسمت پہ قربان جاؤں، سامنے آستان نبی ہے، صلی اللہ علیہ آستان نبی ہے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھیجتے ہیں درود آپ پر سب، بھیجتے ہیں درود آپ پر سب، دل بھی محو بیان نبی ہے، دل بھی محو بیان نبی ہے۔ اور مکتاب کی خوبصورت سماعت پر نظر کرتا ہوں، اس کی شیریں بیانی نہ پوچھو، اس کی شیریں بیانی نہ پوچھو، عہد یہ داستان نبی ہے، یہ داستان نبی ہے۔ واہ، اس کی شیریں بیانی نہ پوچھو، کیا کہنے یہ ہیں، کیا کہنے۔ داستان نبی ہے، عہد یہ داستان نبی، سبحان اللہ۔ محفل عاشقان سبحان اللہ۔ ہے، میرے ہونٹوں پہ شان نبی ہے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا خوب ہے، آپ ماشاء کی اللہ۔ باتوں کا بہت بہت شکریہ۔ شکریہ۔ اور اب میں درخواست گزار ہوں محترمہ قدسی صاحبہ ہمارے ساتھ ملائیشیا سے موجود ہیں، تشریف لائیے، اپنے کلام سے نوازیں۔ محترمہ قدسی۔ جی جی، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ جی۔ میرا سلام سب کو پہنچے۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ چند گل بحضور والی دو جہاں، آمین۔ ہوئی جب زیارت ہوئی روزہ پاک کی، تو خزانہ سبحان اللہ۔ جہاں، جب زیارت ہوئی روزہ پاک کی، تو خزانہ دونوں جہاں مل گیا۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ قبلہ و کعبہ ہوا تو ہمیں ایک نہام مل گیا، تو ہمیں ایک نہام مل گیا، جبکہ بھی نزدیک غرقاب تھی، جبکہ کشتی بھی نزدیک غرقاب تھی، اور من ڈھال تھی پھنسی، دستے مشکل کشا نے لگا دی وہ پار، دستے مشکل کشا نے لگا دی وہ پار، اس طرح قوم کو بادباں مل گیا، اس طرح قوم بادباں مل گیا۔ واہ واہ واہ۔ بے سہارا جو دنیا کی ٹھوکر میں تھے، بے سہارا جو دنیا کی ٹھوکر میں تھے، کوئی اپنا نہ تھا، بس یتیموں یسیروں کو دی جب پناہ، بس یتیم یسیروں کو دی جب پناہ، انہیں ایک جہان اما مل گیا، جہان اما مل گیا، کیا بات ہے، واہ واہ۔ سبحان اللہ۔ جب نہ تھا قوم کا کوئی نام و نشان، سب تھے بے خانماں، جب نہ تھا قوم کا کوئی نام و نشان، سب تھے بے خانماں،
ऐसे नागुफ्त हालात में थे उठे, ऐसे नागुफ्त हालात में थे उठे हादियो रहनुमा, इस तरह उनको नामो निशा मिल गया, इस तरह उनको। सुभान अल्लाह, क्या कहने हैं। माशाअल्लाह, बहुत अच्छे, बहुत खूब। अल्लाह सुभान अल्लाह। लोग जुल्मो जहालत की भट्टी में थे, लोग जुल्मो जहालत की भट्टी में थे और शिर्क और बुत परस्ती में थे। कुफ्र की धूप में जल रहे थे सभी, कुफ्र की धूप में जल रहे थे सभी, के तशरीफ लाए नबी, के तशरीफ लाए नबी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साहिबा मिल गया। जी बहुत शुक्रिया। कुदसिया साहिबा इरशाद उनकी खत्म हो गई। उनका कलाम मुकम्मल हो गया, उनका कलाम मुकम्मल हो गया। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। और अब मैं दरख्वास्त गुजार हूँ, मोहतरमा राहत रुखसाना बज़मी साहिबा कराची से हमारे साथ मौजूद हैं, तशरीफ लाइए, अपने कलाम से नवाजिए। मोहतरमा राहत रुखसाना बज़मी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, जन्नतुल मुकाम। नातिया कलाम पेश करना चाहती हूँ सदर महफिल की इजाजत से। मेरे लबों पर आकाए कुल की नात होती है, मेरे लबों पर आकाए कुल की नात होती है, पल पल रब की, पल पल रब की रहमत मेरे साथ। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। बड़ी नवाज़िश। रोशन रोशन दिन होता है जिक्र मोहम्मद से, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रोशन रोशन दिन होता है जिक्र मोहम्मद से, जगमग जगमग जगमग, जगमग जगमग रात होती है, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। रात होती है, बहुत खूब। कर उनकी दीद को आते हैं, शम्स क़मर सज धज कर उनकी दीद को आते हैं। झिलमिल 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 तारों की बारात होती है। याद मदीना जब भी मेरा दिल तड़पाती है, याद मदीना जब भी मेरा दिल तड़पाती है, जल थल अशकों की